अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अयाज अहमद है और आप मेरा चैनल देख रही हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि बाज़ लोग सादा ज़िंदगी गुजार कर भी बेहद खुश रहते हैं, जबकि कुछ लोग सब कुछ हासिल करने के बावजूद बेसकून नज़र आते हैं। क्या खुशी वाकई किसी ख्वाब की तरह है जो किस्मत वालों को ही नसीब होती है, या फिर ये एक ऐसा राज है जिसे समझकर हम सब अपनी ज़िंदगी में ला सकते हैं? आज हम साइंसी और हकीकी ज़िंदगी के तजुर्बात की रोशनी में जानेंगे कि खुशी असल में है क्या और हम इसे कैसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं। कई लोग खुशी को एक आर्जी जज्बा समझते हैं जो कभी आता है और कभी चला जाता है, लेकिन माहिर नफ्सियात का कहना है कि खुशी एक ज़हनी और जज्बाती कैफियत है जिसे हम खुद तख्लीक कर सकते हैं। खुश रहने के लिए ज़रूरी नहीं कि आपके पास दौलत के अंबार हो या दुनिया की हर सहूलत मैसर हो, बल्कि खुशी अक्सर इन छोटी छोटी चीज़ों में छुपी होती है जिन्हें हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में नज़रअंदाज कर देते हैं। जैसे शुक्रगुजारी, यानी जो है वही काफ़ी है। साइंस बताती है कि जो लोग अपनी ज़िंदगी में मौजूद छोटी बड़ी नेमतों का शुक्र अदा करती हैं वो ज़्यादा खुश व खुर्रम रहती हैं। पाकिस्तान में हमारे पास बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो हमें खुशी दे सकती है, लेकिन हम इनकी कदर नहीं करते। 2024 में शाया होने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की स्पॉन्सर करदा एक वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तान दुनिया में 108वें नंबर पे है, जबकि हिंदुस्तान इससे भी पीछे यानी 126वें नंबर पे। हम इन छोटी चीज़ों की कदर नहीं करते जो कि हमें खुशी दे सकती है। मिसाल के तौर पे सुबह की चाय या दूध पत्ती, एक कप चाय के साथ दिन का आगाज़ जो हमें ताजगी देता है। इसके अलावा ख़ानदानी गपशप, जैसे रात के खाने पर घर वालों के साथ बैठकर हंसी मजाक करना। इसके अलावा किसी सरसब्ज पार्क में वक्त गुजारना, बारिश के बाद मिट्टी की खुशबू महसूस करना। ये सब वो आम चीज़ें हैं जिन्हें अगर दिल से महसूस किया जाए तो खुशी हमारे करीब आ सकती है। तहकीक से साबित हुआ है कि खुशी का सबसे बड़ा ज़रिया हमारे करीबी रिश्ते होते हैं, लेकिन बदकिस्मती से आजकल की मसरूफ़ ज़िंदगी में हम अपने दोस्तों और घर वालों के साथ कम वक्त गुजारते हैं। हमें चाहिए कि हम अपने वालिदैन, बहन भाइयों और दोस्तों के साथ वक्त गुजारें, इनसे दिल की बातें करें और एक दूसरे की मौजूदगी को एंजॉय करें। पाकिस्तानी सकाफत में ख़ानदानी निज़ाम एक बड़ी नेमत है। हम अपने दादा दादी, नाना नानी के साथ बैठकर उनकी कहानियाँ सुन सकती हैं जो ना सिर्फ हमें सुकून देती है बल्कि जज्बाती सेहत के लिए भी बेहतरीन होती है। माहिरीन कहते हैं कि जब हम दूसरों के लिए कुछ अच्छा करते हैं तो हमारा दिमाग डोपामिन नामी खुशी पैदा करने वाले हार्मोन को खारिज करता है, जिससे हम खुद भी खुश हो जाते हैं। पाकिस्तान में कई ऐसे मौके हैं जहां हम दूसरों की मदद कर सकते हैं, जैसे कि किसी गरीब को खाना खाने के लिए कुछ देना, ख़ास तौर पर रमज़ान के महीने जो कि अनकरीब है इंशाल्लाह। किसी यतीम बच्चे की तालीम के अखराजात में मदद करना, मोहल्ले में किसी बीमार की तीमारदारी करना। ये छोटे छोटे नेक अमाल ना सिर्फ दूसरों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं बल्कि हमारे अपने दिल के लिए भी खुशी पैदा करते हैं। एक आम गलत फहमी जो है वो ये है कि ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि खुशी का ताल्लुक महंगी चीज़ों और बड़ी कामयाबों से होता है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। सादा ज़िंदगी गुजारने वाले लोग ज़्यादा मुतमईन होते हैं। कुछ आम चीज़ें जो हमें खुशी दे सकती है, जैसे गली में बच्चों को क्रिकेट खेलते हुए देखना और ख़ुद भी इनके साथ शामिल हो जाना, छत पर बैठकर ठंडी हवा का मज़ा लेना और चांदनी रात को देखना, दोस्तों के साथ चाय के होटल पे बैठकर हंसी मजाक करना, किसी पुराने दोस्त को फ़ोन करके उससे हाल अहवाल पूछना। ये सब वो आम चीज़ें हैं जो ना पैसे मांगती हैं ना किसी बड़ी तैयारी की ज़रूरत होती है इसकी, मगर फिर भी ये हमारे लिए खुशी में बेहद इजाफा कर सकती है। हमारी खुशी का बहुत बड़ा ताल्लुक हमारी सोच से होता है। कहते हैं कि जी इफ़ यू कैन ड्रीम इट यू कैन अचीव इट, लेकिन अगर हम हमेशा मनफी पहलुओं पर तवज्जो देंगे तो हम कभी खुश नहीं रह सकते।
ہمیں چاہیے کہ ہم چھوٹی چھوٹی کامیابوں پر خوش ہوں۔ اگر ہم بہت ہی غیر مثبت فیل کریں تو ہمیں اپنی لائف میں وہ تمام کامیابی یاد کرنی چاہیے جس کی وجہ سے ہم کبھی خوش ہوئے تھے۔ زندگی میں جہاں پہ بھی ہم دل ہار بیٹھے اس جگہ پہ ہمیں اپنی پچھلی زندگی پر مڑ کر توجہ دینی چاہیے، ان کامیابوں کو ڈھونڈنا چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں خوشی ملی تھی، کیونکہ یہی وہ کامیابی ہے جو کہ ہمارے دل کو تسلی دیتی ہے اور ہمیں آگے جانے کی ڈھارس دیتی ہے۔ ہماری جسمانی صحت کا بھی خوشی سے براہ راست تعلق ہے۔ روزانہ 20 سے 30 منٹ چہل قدمی یا ہلکی پھلکی ورزش کریں، نیند پوری کریں، کیونکہ نیند کی کمی ہمیں چڑچڑا اور ذہنی دباؤ میں مبتلا کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ متوازن غذا کھائیں، کیونکہ اچھی خوراک ذہنی سکون کو بہتر بناتی ہے۔ آج کے دور میں خوشی ایک نایاب شے بنتی جا رہی ہے۔ ماضی کی سادگی اور اپنائیت، تیز رفتار زندگی، مادی خواہشات اور سوشل میڈیا کے دباؤ میں کہیں کھو گئی۔ انسان ہر لمحہ کامیابی، دولت اور شہرت کے پیچھے دوڑ رہا ہے، لیکن اندرونی سکون اور حقیقی خوشی اس سے کوسوں دور ہوتی جا رہی ہے۔ خاندانی رشتے جو کبھی مضبوطی کا سبب تھے اب مصروفیات کی نظر ہو چکے ہیں۔ لوگ دوسروں کی زندگیوں سے متاثر ہو کر اپنی حقیقت کو کمتر سمجھنے لگے، جس سے حسد، مایوسی اور بے چینی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ خوشی کو دوبارہ پانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم زندگی کو سادگی اور شکر گزاری کے ساتھ اپنائیں۔ خود سے جڑنے کے لیے لمحہ موجود یعنی پریزنٹ میں جینا سیکھیں، بجائے اس کے کہ ماضی کے افسوس یا مستقبل کی فکریں ہمیں بے سکون کریں۔ رشتوں کو وقت دیں، دوسروں کی مدد کریں اور فطرت کے قریب رہیں، اور چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو محسوس کرنا ہی اصل دولت ہے۔ جب آپ گھر آتے ہیں اور آپ کے گھر والے آپ کا جس طرح استقبال کرتے ہیں اس کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے دوستوں کو، اپنے حسین لمحات کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ بھی ہم ہی تھے جو ان خوبصورت لمحات میں رہتے تھے۔ آج اگر ہم مصروف ہو گئے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم وہ پرانی یادیں جو ہیں وہ ترک کر دیں۔ پرانی یادوں کو اپنے ساتھ رکھیں، ان کو اپنائیں، ان کے بارے میں سوچیں، کیونکہ یہی وہ وقت ہوتا ہے جو کہ ہمارے لیے خوشی کا سبب بن گیا ہوتا ہے۔ اس خوشی کے سبب کی وجہ سے ہی ہم زندگی کو آگے بڑھائیں۔ اپنی زندگی میں کوئی مقصد رکھیں، اس مقصد کے لیے تگ و دو کریں، کیونکہ آپ تگ و دو کریں گے تو کسی حد تک اس مقصد کو پا ہی لیں گے، اور اگر اس مقصد کو پا لیتے ہیں تو یہ آپ کی ایک بہت بڑی کامیابی اور خوشی ہوگی۔ اس سے آپ کو مزید حوصلہ ملے گا اور جینے میں مزید خوشی آئے گی۔ یاد رکھیں، جن کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہوتا وہ بے ڈنگ زندگی جیتے ہیں، ان کی زندگیوں میں رونق نہیں ہوتی۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی تصویر میں رنگ نہ ہو، وہ ہمیں اچھی تو لگ سکتی ہے لیکن وہ بہترین میں کبھی شمار نہیں ہوگی۔ اپنی زندگیوں میں رنگ بھریں، اپنے دل کی آواز سنیں، دوسروں سے غیر ضروری مقابلہ ترک کریں اور زندگی کی خوبصورتی کو اس کی اصلی شکل میں دیکھنے کی عادت ڈالیں۔ تبھی ہم کھوئی ہوئی خوشی کو واپس پا سکتے ہیں۔ اسی سوچ کے ساتھ کہ آج سے آپ اپنے ارد گرد چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو سمیٹنا شروع کریں گے، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنی آراء کا اظہار ضرور کریں کامنٹ سیکشن میں۔ اللہ حافظ۔